बागों के शहर में बादल छलक पड़े। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की और कहीं मूसलाधार बारिश। आसमान से टपकती बूंदों में नहाकर नज़ारे खिल उठे। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई। पीटीएमए का दरिया रावी, जेहलम और चनाब में सैलाब का अलर्ट जारी। 20 से 24 जुलाई के दौरान पानी की सतह में इजाफे का खदशा। तमाम कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स और वासा हुकाम को हंगामी हालत में अलर्ट रहने की हिदायत। डीजी पीटीएमए उमर अब्बास ने वज़ीर आला की ज़रिए निगरानी हंगामी इंतजामात मुकम्मल करने और अवाम को इंतजामिया से ताउन करने की ताकीद कर दी। गर्मी बढ़ते ही गैर एलानिया बिजली बंदिश का जिन बोतल से बाहर आ गया। दिन रात 4 से 6 घंटे लोड शेडिंग का आज़ाब। रावी रोड और बत्ती चौक में ट्रांसफार्मर धमाकों से शहरियों की मुश्किलात में इजाफा। सदीक कॉलोनी में कई घंटे से बिजली की बंदिश, निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। लेस्को अमला टाल मटोल और मुसलसल वादों के बावजूद इलाका मकीनों को चक्कर देने लगा। रोटी 25 रुपये ना हुई तो शहर भर के तनूर बंद कर देंगे। सदर मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन आफ्ताब असलम ने इल्ज़ाम लगा दिया। कहा कि पैराफोर्स ने 100 से ज़ायद तनूर मालिकान को उठा लिया। किसी को जुर्माना किया तो किसी को डरा धमका कर छोड़ दिया। पैराफोर्स महंगा आटा और एलपीजी बेचने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई करे। मुतालबात मंजूर ना हुए तो चंद रोज़ में आइंदा का लाहे अमल देंगे। सब्जी फरोशों को महंगे पेट्रोल का बहाना मिल गया। मौसमी सब्जी, सब्ज़ सलाजात, सलाद की कीमतों ने खरीदारों के होश उड़ा दिए। हर हंडिया का लाजमी जुज़ टमाटर 250, प्याज 120 और आलू 50 रुपये किलो तक पहुंच गया। सरकारी खाते में लहसुन 235, अदरक 365, लीमू 150 रुपये किलो में फ़रोख्त, करेला 150, भिंडी 140 और खीरे 90 रुपये किलो में दस्तयाब। बहुत परेशान है खाने पीने के लिए। गैस इतनी महंगी है, वो नहीं हम डलवा सकते। कम से कम ये हमारे लिए कुछ सोचा जाए, हमारे लिए कुछ कम किया जाए। ट्रांसपोर्टर्स पेट्रोलियम कीमतों के रोज़ाना तयन को अहमकाना करार दे दिया। सदर गुड्स ट्रांसपोर्टर एसोसिएशन नबील महमूद कहते हैं इस किस्म के फैसले ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को तबाह कर देंगे। मुल्क की मईशत मुतासिर होगी। मुशावरत के बाद हड़ताल और एहतजाज की धमकी भी दे दी। अक्सर इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। इनकी टीम जो माहरीन है, इन्होंने करोड़ों रुपए की तनख्वाहें देकर उनको बिठाते हैं। हमारे जैसे सादा लोगों के साथ, बिजनेसमैन के साथ बिठाएं। हम उनको बताएं कि आप ट्रांसपोर्ट लें और इस तरह के फार्मूले पे हमें चला के दिखाएं। बात ये है कि बजाय कि हम 1 महीने, हमने 3 महीने का इनको बोला कि 3 महीने के लिए करें, ताकि कोई वर्किंग हो, कोई इंडस्ट्री को पता हो कि मैंने क्या फ्रेट देना है, मैंने हॉलेज क्या देना है, बाहर इंटरनेशनल एक्सपोर्ट कैसी होनी है, इंपोर्ट कैसी होनी है, आपकी लोकल इंडस्ट्री कैसे चलनी है। तो आप तो डेली बेसिस पे सट्टे पे आ गए हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पे लोग स्टॉक करेंगे, लोग इसको ज़हीरानदोज़ी करेंगे, लोग ब्लैकमेल करेंगे, हमें डीजल नहीं मिलेगा, हम ट्रांसपोर्ट कैसे चलाएँगे। पंजाब असम्बली का 44वां इजलास तलब। स्पीकर पंजाब असम्बली ने अपोजिशन की रिक्वेजिशन पर आज दोपहर 2 बजे इजलास बुला लिया। स्पीकर मलिक अहमद खान इजलास की सदारत करेंगे। एक ना टूटने वाला रिश्ता है कश्मीरियों का पाकिस्तान के साथ। ये किसी को हक नहीं है कि वो ये कहे कि हिजरत करने वालों की हम ये सीटें खत्म करेंगे। किसी में ये दम नहीं है। ये सीटें खत्म करने की साजिश, ये सीटें खत्म करने की साजिश नहीं थी। ये पाकिस्तान से कश्मीर के रिश्ते को कमजोर करने की साजिश थी। अपने भाई की सियासत के पीछे जो कहते हैं कि फलां नहीं तो पाकिस्तान नहीं, अब वो मार्का हक पे सवाल उठाना शुरू हो गए हैं। कश्मीर कॉज के खिलाफ हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। कश्मीर में होने वाले इंतखाबात बहुत अहमियत के हामिल हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात नशरियात अताउल्लाह तारड़ का तकरीब से खिताब। कहा कि हिजरत करने वाले कश्मीरियों की हुब्बुल वतनी को शक की निगाह से नहीं देखने देंगे। मुस्लिम लीग नून खिदमत की सियासत पर यकीन रखती है। दुनिया भर के कश्मीरियों के दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की लाहौर में भी गहमा गहमी। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार की हिमायत में हैवी बाइक और मोटरसाइकिल रैली। मियां मरगूब अहमद की क़यादत में गुलशन रावी से समनाबाद तक रैली निकाली गई।
مسلم لیگ رہنما شاہد چودھری بھی کارکنان کے ہمراہ موجود رہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا، کشمیری عوام کو حق خود ارادیت سے محروم رکھنا ناقابل قبول ہے۔ تنازع جموں کشمیر کا پرامن اور منصفانہ حل وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پاکستان سے الحاق کی قرارداد عوامی سیاسی امنگوں کی عکاس تھی۔ پاکستان کشمیری عوام کے لیے غیر متزلزل سفارتی سیاسی اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ کشمیریوں کا دل ہمیشہ پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کشمیری یوم الحاق پاکستان پر کہا کہ مسئلہ کشمیر کا اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق پرامن حل ہی کشمیریوں کے حقوق اور خطے میں امن کا ضامن ہے۔ پاکستانی حکومت اور عوام کشمیریوں کی سفارتی، اخلاقی اور سیاسی حمایت جاری رکھیں گے۔ بانی پاکستان قائد اعظم نے فرمایا کہ کشمیر پاکستان کی شارگ ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا، پاکستانی قوم کشمیری عوام کی اصولی حمایت پر ثابت قدم ہے۔ پاکستانی عوام نے ہمیشہ ہر مرحلے میں اپنی کشمیری بہن بھائیوں کی حمایت کا حق ادا کیا ہے۔ صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال سے چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مخدوم کی ملاقات۔ صوبے میں امن و امان، بین المذاہب ہم آہنگی اور مذہبی رواداری کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ رانا محمد اقبال نے کہا کہ بین المذاہب رواداری کے فروغ سے ملک کا مثبت تشخص دنیا میں اجاگر ہوا۔ عوامی مسائل کا حل حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کی پی پی 153 میں جاری ترقیاتی منصوبوں کو ڈیڈ لائن پر مکمل کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ عوام کی ترقی اور خوشحالی کا سفر جاری رہے گا۔ ترقیاتی منصوبوں کے معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ اسٹیج اداکارہ پر تشدد کرنے والا قانون کے شکنجے میں آ گیا۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے ملزم راجہ زین کی تصویر شیئر کر دی۔ کہتی ہیں، ملزم کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی۔ تھیٹرز میں اداکاروں کو سیکیورٹی فراہم کرنا تھیٹر مالکان کی ذمہ داری ہے۔ کسی کو بھی خواتین کی تضحیک کرنے اور بدسلوکی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ محافظوں کے روپ میں لٹیرے ڈاکو پولیس اہلکاروں کا گینگ پکڑا گیا۔ خیابان امین میں پولیس اہلکاروں کے گینگ کا ناکہ لگا کر لوٹ مار۔ 4 روز تک پے در پہ وارداتیں۔ چوکی انچارج ہلوکی نے ریکی کے بعد 2 پولیس کانسٹیبلز علی حسن کبیر علی کو گرفتار کر لیا۔ تیسرا اہلکار سجاد موقع سے فرار۔ علی حسن تھانہ سندر، کبیر علی تھانہ گارڈن ٹاؤن میں تعینات تھے۔ پولیس نے مفرور اہلکار کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنا شروع کر دیے۔ پولیس میں بھرتی کرانے کے نام پر پولیس والے نے رقم بٹور لی۔ پولیس اہلکار عبدالحق نے محلہ دار خاتون سے اس کی بیٹی اور بیٹے کو پولیس میں بھرتی کرانے کے نام پر 5,30,000 اینٹیں کام نہ ہونے کی صورت میں 1 لاکھ واپس کیے اور ملتان تبادلہ کرا لیا۔ خاتون صفیہ بی بی کی درخواست پر مقدمہ درج۔